अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू छोटी सी ज़िंदगी विद अमल। आज हम बात करेंगे कि लेट शादी होने की वजह से किन किन प्रॉब्लम्स या साइकोलॉजिकल डिप्रेशन से गुजरना पड़ता है लड़कियों को और लड़कों को। ऐसा नहीं है कि लेट शादी होने की वजह से सिर्फ लड़कियां ही प्रॉब्लम्स फेस करती हैं, बहुत सारी हमारी सोसाइटी में लड़कों को भी बहुत बहुत अजीब सी सिचुएशंस प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता है। एक्चुअली ये टॉपिक थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो मैंने ये डिसाइड किया कि हम इसको ब्रेक कर लेते हैं क्योंकि फिर बहुत लंबी बात हो जाती है। तो पहले आज हम गर्ल्स को की बात करेंगे कि उनको किन किन प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, फिर हम बॉयज़ के बारे में बात करेंगे। चलिए आज की बात हम शुरू करते हैं। सबसे पहले कि लेट शादी होने की वजह से ना लड़कियों को किन किन प्रॉब्लम से सामना होता है। सबसे पहले हमारी जो आती है ना फैमिली, हमारी फैमिली हमें बहुत ज़्यादा प्रेशराइज भी करती है और बहुत सारी चीज़ें वो ना चाहते हुए भी कह जाती हैं, और वो चीज़ वो लड़की किस तरह से उसके दिल पे गुजरती है, कैसे वो फेस करती है, ये वो ही जानती है। फैमिली में क्या होता है कि सबसे पहले जो आपकी सिबलिंग्स होती हैं, बहन भाई, वो इंटेंशनली नहीं आपको बातें कह रहे होते, लेकिन अनइंटेंशनली उनकी बातें, उनके एक्शंस ऐसे होते हैं कि जो आपको हर्ट कर जाते हैं, आपको तकलीफ देते हैं कि ये क्यों हो रहा है, ये ऐसे क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्यों इनका रवैया है मेरे साथ। लड़कियों के साथ स्पेशली कुछ लड़कियों के ऐसा होता है कि उनसे छोटी बहनें होती हैं तो वो ये कहना शुरू कर देती हैं कि आपकी तो शादी नहीं हो रही और आपकी वजह से मेरी भी शादी नहीं हो रही। तो वो प्रेशराइज एक तरह से इंसान हो जाता है। फिर अगर किसी लड़की के बाद उसका एक ही भाई रहता हो तो वो फैमिली में हो जाता है कि अब लड़की की शादी होगी तो लड़के की शादी होगी, और वो भाई भी ऑटोमेटिक जो है ना वो अपनी बहन को प्रेशराइज करना शुरू कर देता है, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली बहुत तरीक़ों से, कि उसका बिहेवियर या एटीट्यूड ऐसा हो जाता है कि वो उस लड़की को इतना फील कराता है कि मेरी शादी ना होने की वजह से मेरे इस भाई की, मेरी इस बहन की भी शादी नहीं हो रही ना। वो आहिस्ता आहिस्ता उसके जहन में ये चीज़ें स्टिक करती चली जा रही होती हैं और वो ये चीज़ें लेके घबरा रही होती है। वैसे शायद वो अपनी शादी ना होने की वजह से इतनी परेशान ना हो, लेकिन अपने बहन भाइयों के रवैये, अपने पेरेंट्स के रवैये की वजह से वो साइकोलॉजिकल डिप्रेशन में जाना उसके लिए कोई नामुमकिन बात नहीं है, वो चली जाएगी। और वो छोटी छोटी बात को भी सेंसिटिव हो जाएगी। ये समझ लें कि इंसान सेंसिटिव हो जाता है कि अगर कोई बात ना भी कर रहा हो ना तो भी वो फील कर जाता है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं कि कुछ पेरेंट्स या कुछ सिबलिंग्स इंटेंशनली कर रहे होते हैं, और कुछ ऐसा होता है कि अनइंटेंशनल उनके रवैये उस लड़की को ऐसा फील कराते हैं कि अब वो जो है ना अपनी फैमिली के लिए एक बर्डन बन गया, एक बोझ बन गया। फिर इसी चक्कर में आके, इसी बात में आके बहुत सारी लड़कियां अपनी शादी का बहुत सारा गलत फैसले कर लेती हैं कि जल्दबाज हो जाती हैं कि वो जल्दी कर देती है कि बस हमारी शादी हो, हमारे घर वालों को ये प्रॉब्लम जो है ना वो सॉल्व हो जाए, मेरी शादी वाला। और वो ये बिल्कुल भी नहीं सोचती कि इस शादी जल्दबाजी में या उन्होंने अगर ठीक फैसला नहीं किया तो उसके नताइज सारी ज़िंदगी वो लड़की भुगतेगी। लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ ये सोचती है कि अगर मेरी शादी हो जाएगी तो मेरी फैमिली की, मेरे भाइयों की, मेरे अम्मी अब्बू की प्रॉब्लम्स जो है ना वो सॉल्व हो जाएगी। वो अपनी शादी को जो है ना अपने घर वालों के तमाम तर मसाइल का सलूशन समझना शुरू हो जाती है। और क्योंकि वो उसके घर वाले, उसकी फैमिली ये उसको फील करवाती है कि तुम्हारी शादी होगी तो ही हमारे मसाइल जो है ना वो सारे ठीक हो सकते हैं, वैसे नहीं हो सकते। तो इसी चक्कर में आके वो कहती है कि कहीं कुआं भी मिल जाए ना तो उसमें भी वो छलांग लगा दे और शादी उसकी हो जाए किसी तरीके से, चाहे वो इंसान हो, सांस चलती हो, उसकी शादी हो जाए। और उसका खमियाजा वो लड़की बेचारी अकेली सारी जिंदगी भुगतती है। फिर फैमिली के बाद हम आ जाते हैं कजन्स पे आ जाते हैं ना, कि कजन्स भी ऐसे रवैया बनाते हैं कि मेल कजन्स भी, कि जो आपको एक अजीब स्ट्रेस देते हैं। बहुत सारी कजन्स जो होंगी जो आपसे छोटी होंगी वो उन लड़कियों को कहना शुरू होती है, बाजी आपकी तो शादी नहीं हो रही, फिर हमारा नंबर कैसे आएगा, आपकी शादी क्यों नहीं हो रही, आपने अभी ये भी पढ़ लिया, ये भी कर लिया। अब शादी ना होने का सारा जो जिम्मेदार है ना वो लड़की बन जाती है किसी न किसी एंगल से ना, कि उसको ये हर कोई यही उससे क्वेश्चन कर रहा होता है, अच्छा आपकी अभी तक शादी नहीं हुई,
अच्छा वो फलां की बेटी थी, वो तो आपसे छोटी थी, उनकी तो शादी होगी, वो बेचारी ना चाहते हुए भी ना डिप्रेशन के फेस में चली जाती है, और वो अपनी लाइफ को जो है ना एक पॉइंट पे रुका हुआ देखना शुरू हो जाती है, कि वो समझती है कि उसकी ज़िंदगी तभी आगे बढ़ेगी जब उसकी शादी हो जाएगी, इसके अलावा कोई और सोल्यूशन, कोई और रास्ता, कोई और तरीका नहीं है उसकी ज़िंदगी को आगे बढ़ने का, वो बस यही समझ लेती है। फिर इसके बाद हम जो है ना कजन्स के बिहेवियर के बाद हम आ जाते हैं, जो हमारे फ्रेंड्स होते हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स होते हैं जो आपकी एज ग्रुप के होते हैं, लड़कियों में एज ग्रुप की लड़कियां होती हैं, उनकी बहुत पहले शादी हो जाती है, दे दो बच्चे हो जाते हैं, वो कहते हैं ओहो, जब भी उनसे कहीं इत्तेफाकन मुलाकात हो जाए तो अल्लाह मेरे तो 2 बच्चे हैं, आपकी भी तक शादी ही नहीं हुई, आपका कोई रिश्ता तय नहीं हुआ, मंगनी नहीं हुई। अरे भाई, शादी ही से तो जिंदगी नहीं चलती इंसान की, शादी एक वाहिद नुक्ता तो नहीं है जिसपे आके जिंदगी अटक जाती है, इसके बाद जिंदगी में या इस दुनिया में कोई और काम नहीं है करने वाला। हम आई डोंट नो कि हम लोगों ने क्यों ऐसे बना लिया कि शादी होगी तो जिंदगी लड़की की आगे बढ़ सकती है, अदरवाइज उसकी जिंदगी एक पॉइंट पे आके रुक गई है और इससे आगे वो नहीं बढ़ी। फ्रेंड्स में बहुत ज्यादा फ्रेंड्स, अच्छा फलां की भी होगी, फलां की भी होगी, वो एक ऑटोमेटिकली ना वो आपको एक स्ट्रेस दे रहे होते हैं। वो लड़की उस वक्त बेशक उसको अच्छा रिस्पॉन्ड करती, लेकिन बाद में कहीं ना कहीं उसके दिमाग में ये बात चलती है कि मेरे एज ग्रुप के लोगों की सबकी तो शादियां हो गई, मैं रह गई, पता नहीं मेरे में क्या ऐसी कमी है। हालांकि बेशक वो एजुकेटेड हो, वेल एजुकेटेड हो, वो अच्छा कमा भी रही हो, तो भी ये जो हमारे सोसाइटी के रवैये हैं ना, ये हम लोगों को जो है ना वो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स का शिकार करते हैं। ये हमारे जो सख्त किस्म की हमारी फैमिली के, फ्रेंड्स के, कजन्स के जो बहन भाइयों के रवैये हैं ना, ये उस लड़की की जिंदगी को जो है ना अजाब बना देते हैं, और वो खुद ना चाहते हुए भी इस चक्कर में आके रुक जाती है। वो चाहती है बस उसकी जिंदगी शादी के साथ ही आगे बढ़ सकती है, और इसके अलावा कोई और इसका जो है ना रास्ता है। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं जो वर्क प्लेस पे आपके कलीग्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो उनकी कैसी कैसी बातें लड़कियों को हर्ट करती हैं। अक्सर होता है फीमेल कलीग्स होते हैं, अच्छा तुम्हारी तो शादी नहीं होगी यार, तुम्हारी तो एज निकलती जा रही है, तुम तो कमा ही रही हो, लगता है तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी नहीं करना चाहते, वो चाहते हैं कि तुम उन्हें जो है ना पे ला ला के देती रहो। हालांकि हकीकत में ये वजह नहीं हो सकती कि उसके घर वाले, कौन घर वाले चाहते हैं कि उसकी बेटी पे ला के देती रहे और हम उसकी शादी ना करें। सबके पेरेंट्स यही चाहते हैं कि उनकी बेटियों की शादियां हो जाए किसी अच्छी जगह पे। वो आपको स्ट्रेस आउट करते हैं, और फिर वो स्ट्रेस आपका जो रवैया है ना, उस लड़की का रवैया अपनी फैमिली के साथ बहुत खराब होता चला जाता है। उसके रिलेशनशिप्स अपने दोस्तों के साथ, अपने कजन्स के साथ और अपनी बहन भाइयों के साथ जो है वो खराब हो जाते हैं। वो उसकी ना चाहते हुए भी उसके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है। जब वो चिड़चिड़ापन आ जाता है तो आगे चल के हर कोई, इसकी शादी नहीं ना हुई, इसी वजह से इतनी ये इसके अंदर गुस्सा आ गया, ये चिड़चिड़ी होगी, इसकी शादी कर दे ना, ये ठीक हो जाएगी। इवन कि फिर उस बेचारी लड़की को जो जो बीमारियां भी हो जाए ना, अल्लाह ना करे किसी को के साथ ऐसा हो, कोई बीमारी भी हो जाए ना, सब कहते हैं इसका हल ये है, इसकी शादी होती ना तो इसको ये बीमारी ना होती है और ये बिल्कुल ठीक होती है, और इसके साथ ये कोई प्रॉब्लम ना होती, ये इसकी शादी ना होने की वजह से। इवन उस बेचारी को कोई स्किन का इशू हो जाए ना, या टांग में भी दर्द हो जाए, तो उसका भी रीजन यही होता है। ये नहीं कहते कि उसको हेल्थ इश्यूज है या उसकी हेल्थ कमजोर है या उसको साइकोलॉजिकल डिप्रेशन है या वो मेंटली अपसेट है तो उसकी हेल्थ जो है वो गिरती है, कमजोर हो रही है, ये सोचती रहती है। ये सोच की वजह से ना इसकी शादी नहीं ना हुई, सारे मसाइल जो है ना वो टांग एक नुक्ते पे, शादी नहीं ना हुई। आप जैसे इसकी शादी करेंगे देखिएगा इसकी हेल्थ जो है ना बड़ी अच्छी हो जाएगी। ये प्रॉब्लम्स हो जाते हैं हर जो है ना काम आपका शादी पे आके जुड़ते हैं। फिर हम अब आगे चल के बात करते हैं, क्योंकि आगे इससे रिलेटेड बहुत सारी बातें हैं जो हम कर सकते हैं, फिर बात बहुत दूर तक चली जाएगी। अब मैं अब उन लड़कियों के साथ जिनकी शादी देर से होती है, वो इन सारी सिचुएशंस को कैसे फेस करे और उसको कैसे डील करना चाहिए, अब इस बारे में हम बात करते हैं। क्योंकि अब जारी बात है, मसाइल तो मैंने बता दिए हैं कि क्या क्या मसाइल फेस करना पड़ता है, पर कुछ सोल्यूशन भी होना चाहिए ना कि कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं, या वो लड़की कैसे इन सारी सिचुएशन को फेस करते हुए अपनी लाइफ को कैसे बेहतर बना सकती है और अपनी छोटी सी जिंदगी को कैसे वो गुजारेगी। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर किसी लड़की के साथ सारी ऐसी सिचुएशन हो रही है, वो बिल्कुल भी परेशान ना हो। जिंदगी में हर इंसान दुनिया में एक अलग मकसद के लिए आया हुआ है, और ये ज़रूरी नहीं है कि शादी ही से तमाम मकासद जो है वो मिल जाते हैं। और शादी होने के बाद जो है ना वो लड़कियां, अक्सर लड़कियां ऐसे परेशान हालात में सोचती हैं कि हमारी शादी हो जाएगी ना तो ज़िंदगी एक खूबसूरत हसीन फूलों का बिस्तर होगी।
لیکن وہ حالات جو پہلے والے حالات ہوتے ہیں نا اس سے بھی بری زندگی نکل آتی ہے. تو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن لیول ہائی ہو جاتا ہے شادی کو لے کے. تو پھر جب اتنا ایکسپیکٹیشن لیول ہائی ہو جائے گا کہ ساری پرابلمس حل ہو جائیں گی, ساری مشکلیں دور ہو جائیں گی شادی کے بعد, ظاہری بات ہے حقیقت میں تو وہ ساری پرابلمس شادی کے بعد بھی وہی رہتی ہیں, وہ بدلتی تو نہیں ہیں. لوگ شادی کے بعد شادی کا تانا نہ دیں تو اور باتوں کا تانا شروع کر دیتے ہیں, اسٹیٹس کا تانا دینا شروع کر دیتے ہیں, بچے نہ ہونے کا تانا شروع کر دیتے ہیں, اور بہت ساری باتیں. تو ایکسپیکٹیشن لیول ہائی ہوتا ہے, پھر وہ شادی بھی آپ کی جو ہے نا وہ فیلئر کی طرف جانتی ہوئی نظر آتی ہے. میں تمام ان بہنوں کو کہوں گی کہ جن کو اپنی فیملی سے بھی پریشر ہے اور شادی نہ ہونے کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہے, تو میری پیاری سی بہنوں پریشان مت ہو. زندگی ہے, زندگی صرف شادی سے آگے نہیں چلتی. آپ دوسروں کی باتیں جو کہہ رہی ہیں انہیں ایک کان سے سنیں, دوسرے کان سے نکال دیں, اپنے ذہن کے اوپر سوار مت کریں. آپ اپنی ایجوکیشن, اپنی ہابیز جو ایک نارمل انسان کرتا ہے اپنی زندگی میں, وہ سب کنٹینیو کریں. یہ مت سوچیں کہ میں اچھے کپڑے نہ پہنوں کیونکہ میری شادی نہیں ہوئی, میں فلاں تقریب میں نہ جاؤں کیونکہ سارے لوگ سوال پوچھیں گے تمہاری ابھی تک شادی نہیں. آپ جائیں. لوگوں کی باتیں تو وہ آپ کی شادی کے بعد بھی ایسی رہیں گی. اگر آپ وہ ساری باتیں سننا شروع کر دیں تو آپ کی زندگی جو ہے وہ ایک کمرے میں بند ہو جائے گی. بے شک کوئی کہتا ہے اسے مسکرا کے دیکھیں اور جواب نہ دیں, آگے بڑھ جائیں, زندگی کو آگے بڑھائیں. اگر کسی نے ایسی بات کہہ دی ہے جو آپ کو اچھی نہیں لگی, میں یہ نہیں کہوں گی کہ آپ ان سے لڑنا شروع کر دیں, آپ جواب نہ دیں, بس مسکرا دیں کہ اللہ کرے گا ہو جائے گی, اس اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے. جب آپ کیئر نہیں کریں گی نا, اس کی پرواہ نہیں کریں گی, تو ایک ٹائم آئے گا کہ لوگ سمجھ جائیں گے اور وہ آپ کو کہنا چھوڑ دیں گے. اگر آپ بہت پرواہ کریں گی, ان کی بات کو غور سے سنیں گی اور اس کی بات کو لے کے پریشان ہوگی, دو تین باتیں خود کہیں گی کہ یار میں تو بہت پریشان ہوں, میری شادی نہیں ہو رہی, تو آپ یقین جانیں وہی لوگ پھر جیسے ہی آپ کو ملیں گے پھر ان کی بات شروع ہی یہیں سے ہوگی, ابھی تک شادی نہیں ہوئی. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ باتیں لوگ کہتے رہتے ہیں ان کو اپنے ذہن پہ سوار مت کریں. میں اپنی تمام تر بہنوں سے کہوں گی کہ ان ڈپریشن کو, ان ساری چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اپنی لائف کو گزاریں, اچھے کپڑے پہنیں, گیدرنگز میں جائیں, لوگ بولتے ہیں تو بولتے رہیں, مسکرا کر اپنی لائف کو انجوائے کریں. یہ ضرورت نہیں ہے کہ اب کسی نے کہہ دیا تو منہ بنا کے, کسی تقریب میں گئے, کسی نے شادی کا پوچھ لیا تو اب آپ منہ بنا کے ایک سائڈ پہ ہو جائیں. بالکل بھی ایسا کرنے کی ضرورت نہیں. آپ اسمائل کر کے آگے بڑھ جائیں. زندگی ہے ہی اسی کا نام, پرابلم, مشکلات, ساری چیزوں کے ساتھ. آپ یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ رک جاتے ہو. زندگی اسی کا نام ہے کہ آپ مسکراؤ اور آگے چل پڑو. اور اپنی لائف میں ایجوکیشن آپ کا شوق ہے, آپ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کریں. آپ جاب کرنا چاہتے ہیں آپ جاب کریں. جو بھی آپ کی ہابیز ہیں جو ایک نارمل انسان کی ہوتی ہیں کنٹینیو کریں. اپنی لائف کو اسپیشل مت بنائیں, تاکہ یہ نہ بنا لیں کہ ایک کمرے میں بند ہو جانا ہے اور کہیں بھی نہیں جانا, اور بالکل پھر چڑچڑا پن آپ کی طبیعت میں آ جائے گا. ان ساری چیزوں کا حل یہ کہ ٹھیک ہے ایک ہے جی, آپ فیس کریں, لوگ کچھ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے اسمائل کر کے آگے بڑھیں, یہی زندگی ہے. اور یہ مت سوچیں کہ آپ تیار نہ ہوں, آپ یہ نہ کریں وہ نہ کریں کیونکہ آپ کی شادی نہیں ہوئی. تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے, بہت سارے لوگوں کی شادی نہیں بھی ہوتی تو وہ زندگی بہت اچھی گزارتے ہیں. بہت سارے ہمارے فور فادرز میں, ہماری آس پڑوس میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کی شادی نہیں ہوتی پھر بھی زندگی اچھی گزارتے ہیں, زندگی گزار رہے ہوتے ہیں نا. زندگی کا واحد اللہ پاک نے یہ مقصد تو نہیں رکھا نا کہ ہر انسان دنیا میں آیا تو شادی کرے گا تو آگے چلے گا. ٹھیک ہے اسلام میں, شریعت میں شادی کو بہت اہمیت حاصل ہے, لیکن آپ کی قسمت کی بات ہے, نصیب میں کسی وجوہات کی بنا پر آپ کی شادی نہیں ہو سکی یا لیٹ ہوگی, تو اس میں اس بات کو اتنا ٹینس کر کے اپنے سر پہ سوار کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں. میری پیاری بہنوں, اپنی زندگی کو جو ہے نارمل انسان کی طرح گزاریں. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی شادی لیٹ ہوئی جلدی ہوئی, زندگی سب کے ساتھ ایک ہی جیسا رویہ رکھتی ہے. آپ نے کچھ غلط نہیں کیا جس کی وجہ سے آپ کی شادی نہیں ہوئی, یا آپ خوبصورت نہیں ہیں تو آپ کی شادی نہیں ہوئی. وہ زندگی میں جب اللہ کی طرف سے لکھی ہوگی, جو ٹائم طے ہوگا وہ نصیب کے ساتھ آپ کی ہو جائے گی. لیکن اپنے ذہن کو, اپنی ہیلتھ کو ان ساری باتوں کو سوچ کر پریشان مت کریں اور زندگی کو اچھے طریقے سے گزاریں. ہر چیز میں انجوائے کریں, ہر چیز میں پارٹیسپیٹ کریں, اپنے فیملی گیٹ ٹوگیدرز میں پارٹیسپیٹ کریں, سوشل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کریں, اپنی ہابیز کو کنٹینیو کریں, سب کچھ ایسے ہی کریں اور اپنی زندگی کو خوبصورت اور حسین بنائیں. دوسروں کی باتوں کی وجہ سے اپنی زندگی کو بالکل بھی تباہ اور خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جو وقت آپ کے پاس ابھی ہے وہ کل نہیں ہوگا. ٹائم کے ساتھ آپ کی زندگی کم ہو رہی ہے, آدھا ٹائم آپ رونے میں گزار دیں گے اور پھر اگر شادی کے بعد برے حالات کو پھر آپ روتی رہیں گی, تو بہتر نہیں ہے کہ زندگی آج
کو آج ہی بہتر کر لیں، آج ہی خوشی سے گزاریں، آج ہی اچھی اچھی باتیں سوچیں، اپنی ہابیز دیکھیں، اپنی لائف کو انجوائے کریں، کیونکہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے، اور ایک بار جو ملی ہوئی زندگی ہے اس کو آپ آدھا سے زیادہ ٹائم رونے دھونے میں اور ان چیزوں میں گزار دیں گی، لوگوں کی باتیں سن کر اپنے آپ کو بحال کر لیں گی، تو آگے آپ کیا کریں گی؟ تو بہتر ہے کہ اپنے آج کو یہیں سے بہتر کریں، یہیں سے اسمائل کر کے اچھے طریقے سے اپنی تمام تر چیزوں کو گزاریں۔ اسی چھوٹی سی بات کے ساتھ میں آپ سب لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت سارا خیال کریے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم بوائز کی جو لڑکوں کی دیر سے شادی ہوتی ہے اس بارے میں بات کریں گے۔ آج کی ٹاپک نہ کرتے ہوئے بھی کافی لمبا ہو گیا، لیکن یہ ٹاپک ہی ایسا ہے جس میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے اور بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں، اور مے بی اگر کسی چیز کو میں نے مس کیا ہو، کسی ایشو کو یا کسی پرابلم کو میں نے ایڈریس نہ کیا ہو، تو آپ پلیز کامنٹ سیکشن میں مجھے بتا سکتے ہیں، اور مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ایپیسوڈ کیسی لگی، اور جو باتیں مجھ سے رہ گئی ہیں تو ضرور آپ مجھے بتائیے گا، اور یہ بھی سجیسٹ کیجیے گا جو لڑکوں کے لیے میں بنا رہی ہوں کہ لیٹ میرج ہونے کی وجہ سے کیسے لڑکوں کو پرابلم یا پریشانیوں کا سامنا ہوتا ہے، اس کے لیے بھی کوئی سجیشن ہو تو وہ بھی مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔